बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो के अंदर एक बहुत खूबसूरत एहसास आपके साथ बयान करेंगे। ख़ास तौर पर वो लोग जो दुरूद पाक से मोहब्बत करते हैं, दुरूद पाक का ज़िक्र इस्तकामत के साथ अपनी ज़िंदगियों में शामिल किए हुए हैं, क्योंकि हमने मोटिवेट करना है उन लोगों को जो पहले से ही दुरूद पाक का ज़िक्र करते हैं और वो लोग जो अभी इस सफ़र का आगाज़ कर रहे हैं, और उन लोगों के दिलों में भी दुरूद पाक पढ़ने का शौक़ पैदा करना है जो वक्तन फ़वक्तन जब कभी कभार पढ़ लेते हैं। तो आप लोगों ने अपनी ज़िंदगी के अंदर दुरूद पाक को बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ के साथ जब शामिल कर लिया ना, तो फिर आपका मुक़द्दर संवर जाएगा। और आज हम बात कर रहे हैं दुरूद पाक पढ़ने वाले का मुक़द्दर कैसा होता है। और हर इंसान यही चाहता है बहैसियत मुसलमान, बहैसियत उम्मती, कि वो अपने मुक़द्दर को इतना बुलंद कर ले और उसका मुक़द्दर, उसकी किस्मत, उसका नसीब उतना ही बुलंद कर दिया जाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कि वो इंसान इस दुनिया में भी कामयाबी के साथ ज़िंदगी गुजारे और वो आखिरत में भी सुरखरू हो। तो बात हम कर रहे हैं उस एक खूबसूरत एहसास की, वो एहसास जो आपके मुक़द्दर को चार चांद लगा देगा। यहाँ पर हमने कुछ थोड़ी सी लॉजिकल बातें समझने की कोशिश करनी है और दुरूद पाक की अहमियत को उजागर करना है। बेसिकली मकसद जो है वो यही है कि दुरूद पाक की दावत को और इसकी तबलीग को आम करना है, लोगों के दिलों में दुरूद पाक के ज़िक्र की जो शौक़ और मोहब्बत और लगन है उसको पैदा करना है। तो आज जो एक बड़ा ख़ूबसूरत एहसास है ना जी, वो ये है कि इंसान का जो ख़याल है ना वही उसका मुक़द्दर है। यानी इंसान के जो ख़यालात हैं, जो उसकी सोच का महवर है, जो वो सोचता है, जो वो गुमान करता है, वही उसका मुक़द्दर बन जाता है। और यकीन करें कि सरकार वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह का एक बड़ा ख़ूबसूरत जुमला है और मुझे ये जुमला बहुत पसंद है कि जिस शख्स का जो ख़याल है वही उसका हाल है। यानी देखें, इतनी गहराई वाली बात है ना कि इंसान का जो ख़याल है, जो उसकी सोच है, जो उसका सोचने का ज़ाविया है, उसके ख़याल में जो हर वक्त चीज़ घूमती है ना वही उसका हाल है। यानी जो उसके बातिन के अंदर है वही उसका ज़ाहिर है। तो बात यहाँ पर हमने इंटरकनेक्ट करनी है दुरूद पाक के साथ, दुरूद पाक के ज़िक्र के साथ, दुरूद शरीफ के ज़िक्र के एहसास के साथ, कि जब आपने 24 घंटे दुरूद पाक की तरफ अपना ध्यान रखना है, अपना ख़याल रखना है, अपनी सोच को रखना है, फ़िक्रमंदी आपके अंदर जब डेवलप होना शुरू हो जाएगी, यानी बार बार आपको ख़याल आएगा कि जी मैंने इतना दुरूद पाक रोज़ाना पढ़ना है या मैंने पढ़ा है, यानी कहीं ना कहीं ख़याल के अंदर दुरूद पाक का तसव्वुर जब मौजूद रहता है ना, तो फिर आपका वही हाल है, फिर आपका मुक़द्दर संवरता है। यानी जब ख़याल के अंदर दरूद शरीफ की फ़िक्र रहनी है, जब सोच रहनी है और आपने अपने ख़यालों के अंदर हजूर से अपनी मोहब्बत का बेपनाह इजहार करते रहना है और दरूद पाक को अपनी हाजतों के लिए भी आपने हर वक्त दरूद पाक का ज़िक्र करना है कि या अल्लाह पाक, मैं तेरे हबीब का ज़िक्र करता हूँ या करती हूँ, तो या अल्लाह पाक मेरी ये हाजत, मेरा ये मकसद, मेरी ये ख्वाहिश भी पूरी हो जाए। तो ऑटोमेटिकली अब यहाँ पर ये बात और ये नुक्ता समझिएगा कि इंसान के ख़यालात ही उसका मुक़द्दर होते हैं। तो दरूद शरीफ पढ़ने वाले का फिर क्या मुक़द्दर होगा जब एक अहले दरूद के ख़याल में, उसकी सोच में, उसके तसव्वुर में जब दरूद पाक का ज़िक्र रहना है, चाहे वो दुनियावी मकासिद के लिए ही क्यों ना पढ़ रहा हो, चाहे वो हजूर से खालिसतन अपनी मोहब्बत के इजहार के लिए ही क्यों ना पढ़ रहा हो, यानी ख़याल का महवर जिस इंसान का, उसकी सोच का महवर ये होगा
کہ ہر وقت وہ سوچ رہا ہے کہ درود پاک میں نے اتنا پڑھا، میں نے اتنا پڑھنا ہے، میں نے اتنے پڑھنے کی نیت کی ہے، میں روزانہ اتنا پڑھتا ہوں، یا وہ کہیں بھی کسی بھی مجلس، کسی بھی گفتگو کرتے ہوئے، کسی بھی ڈسکشن کے اندر جب اس کی گفتگو اور اس کے کلام کے اندر بار بار درود شریف کا ذکر آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے خیال کے کسی کونے میں یہ چیز ایگزسٹ کر رہی ہے کہ وہ درود پاک سے محبت کرتا ہے، اور اس کے خیال میں، اس کی سوچ میں، اس کے گمان میں درود پاک جو ہے وہ موجود رہتا ہے۔ تو جو انسان کا خیال ہے وہی اس کا حال ہے، وہی اس کا مقدر ہے، جیسا وہ گمان رکھتا ہے اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کیا جاتا ہے۔ آپ ایک بات یاد رکھیے گا، اگر آپ کے دماغ میں ہر وقت نیگیٹیویٹی رہتی ہے نا، اور نیگیٹیو پوائنٹ آف ویوز آپ کے رہتے ہیں ہر وقت، یا ہر بات کے اندر ایک خدشہ آپ ظاہر کرتے ہیں، تو آپ کے ساتھ معاملات زندگی بھی ویسے ہی ہوتے ہیں۔ یہ ایک انڈرسٹوڈ سی بات ہے، ایک فطری عمل ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی جو آپ نے گمان رکھنا ہے وہی چیزیں آپ کے سامنے آتی ہیں، اور جو انسان ہر وقت پازیٹیو رہتا ہے نا، یقین کریں کہ وہ خوشحال بندہ ہے۔ اب اسی بات کی طرف اشارہ ہے سرکار واصف علی واصف کا کہ انسان کا جو خیال ہے وہی اس کا حال ہے۔ تو ہم نے اپنے خیال کو درود پاک کے ذکر سے، حضور کی محبت سے، ذکر الہی سے معطر رکھنا ہے۔ ہم نے اپنے آپ کو سیراب کرنا ہے، ہم نے اپنی سوچوں کو معطر کرنا ہے درود پاک کے ذکر سے، درود شریف کی محبت سے اپنے آپ کو جو ہے وہ ہر وقت اس میں غوطہ زن رہنا ہے، اس محبت کے سمندر کے اندر۔ تو جتنا خیال کے اندر درود پاک آپ کے سرایت کرتا چلا جائے گا، جتنا آپ کے خیال میں ہر وقت حضور کی محبت میں جو تڑپ ہے، اور درود پاک کا جو ذکر ہے، اور فکر مندی، سب سے بڑی بات کہ جو شخص فکر کے ساتھ درود پاک پڑھتا ہے وہی اس کا اصل میں خیال ہے، اور وہی خیالات، وہی اس کا خیال، وہی اس کا گمان اس کا مقدر بن جاتا ہے۔ بہت گہری بات ہے، اہل علم اور ذی وقار لوگ اس بات کو سمجھیں گے اور سوچیں گے، اور اپنی زندگی کے اندر اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں گے کہ ان کے خیال میں ہر وقت درود پاک جو ہے وہ چلتا رہنا چاہیے، تاکہ ان کا مقدر سنوار دیا جائے، اور بلندیوں کے اس مقام پر ان کا مقدر چلا جائے جہاں پر انہوں نے کبھی وہم و گمان بھی نہ کیا ہو۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ آپ کو آتا ہے ہر ایک دکھ کا مداوا کرنا، ایک نظر میری طرف بھی شاہ بتہا کرنا۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔